औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। फ़ज़ाइल अखलाक के लिहाज से हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा का रुतबा बहुत बुलंद था। वो बेहद फ़याज़ मेहमान नवाज और गरीब परवर थी। एक बार हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हा ने इनको 1 लाख दिरहम भेजे। इन्होंने उसी वक्त सब रकम गरीबों और मिस्कीनों में तकसीम कर दी। इस दिन रोज़े से थी। शाम हुई तो खादिमा ने कहा, उम्मुल मोमिनीन, क्या अच्छा होता आपने इस रकम में से कुछ गोश्त ही इख्तियार के लिए खरीद लिया होता। फरमाया, तुमने याद दिलाया होता। हज़रत अरवा बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हा कहते हैं कि एक मरतबा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा के पास 70,000 की रकम आई। इन्होंने अरवा के सामने खड़े खड़े सारी रकम राह खुदा में दे दी और दुपट्टे का गोशा झाड़ दिया। हज़रत उम्र रज़ियल्लाहु अन्हा के बाद हज़रत उस्मान ज़ुल्नूरैन खलीफा हुए। इनके अहदे खिलाफत में उम्मते मुसलमा में खौफनाक फितनों ने और साजिशों ने सर उठाया, जिनके नतीजे में हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हा की शहादत का अलमनाक वाक़िया पेश आया। 3 दिन के भूखे प्यासे ज़ईफ़ अल-मारूफ अमीर अल-मोमिनीन रज़ियल्लाहु अन्हा को कुरान मजीद की तिलावत करते हुए जालिमों ने जिस शकावत से शहीद किया, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा का दिल इससे खून हो गया। चुनांचा खलीफा चारुम हज़रत अली करीम वजल शाना के अहद खिलाफत में बाज़ सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हा और दूसरे मुसलमानों का एक गिरोह क़िसास से उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हा के लिए उठा। इस जमात में हज़रत ज़ुबैर बिन अव्वाम रज़ियल्लाहु अन्हा हवारी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत तलहा रज़ियल्लाहु अन्हा जैसे जलीलुल क़द्र सहाबिया रज़ियल्लाहु अन्हा भी शरीक थे। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा को जनाब उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हा की शहादत का बेहद फ़ल्क था, इसलिए वो नेक नीयत के साथ इस जमात के साथ हो गई। इस जमात का ख्याल था कि कातलान उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हा में बाज़ लोग हज़रत अली करीमुल्लाह वजल शाना की पनाह में हैं। उधर हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाते थे कि जब तक कामिल तहकीक के बाद कातिलों का पता न चल जाए, इन पर हद जारी करना मुमकिन नहीं। इस इख्तिलाफ की बिना पर जंग जमील का अफसोसनाक वाक़िया पेश आया। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा इस्लाह अहवाल के लिए अपनी जमात के हमराह बसरा गईं। बदकिस्मती से वहाँ हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हा से जंग पेश आ गई। इस जंग में तरफीन की शदीद जानी नुकसान हुआ, ताहम हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हा जंग में गालिब आए। इन्होंने उम्मुल मोमिनीन को निहायत एहतराम के साथ वापस भेज दिया। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा को जब ये जंग याद आती, वो फूट फूट कर रोने लगती और फरमाया करती, काश मैं आज से 20 बरस पहले मदूम हो चुकी होती। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा के शागिर्दों की तादाद 200 के लगभग बयान की जाती है, जिनमें कासिम बिन मोहम्मद, मसूक ताबा रहमतुल्लाह अलैह, आयशा बिनते तलहा, अबू सलमा रहमतुल्लाह अलैह और अरवा बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हा भी मशहूर हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा जो हदीस रिवायत करती, अक्सर इनका पश मंज़र और असबाब वो अलील भी बयान कर देती। मुहद्दिसीन ने कुछ रिवायतें नक़ल की हैं जिनमें हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा दूसरे सहाबा से इख्तिलाफ़ किया है। इनमें से कुछ रिवायात ये हैं। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के सामने किसी ने बयान किया कि अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हा कहते हैं कि 3 चीज़ें नहूस हैं, औरत, घर और घोड़ा। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा ने फरमाया, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हा ने आधी बात सुनी। जब अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हा आए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहला फुकरा फरमा चुके थे, वो ये कि यहूदी कहते हैं नहूसत 3 चीज़ों में है, औरत, घर और घोड़ा। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हा और हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हा रिवायत करते थे कि मुर्दे पर अहले खाना के रोने से अजाब होता है। जब हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा ने ये रिवायत सुनी तो इसके मानने से इनकार कर दिया और फरमाया, हकीकत हाल ये है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक यहूदिया के जनाजे पर गुजरे। इसके अजीज व आखार रो रहे थे।
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ رو رہے ہیں اور اس پر عذاب ہو رہا ہے، یعنی وہ اپنے اعمال کی سزا بھوگت رہی ہے۔ اس کے بعد فرمایا کہ کلام مجید میں واضح طور پہ ارشاد ہے، کوئی دوسرے کے گناہ کا بوجھ نہیں اٹھاتا۔ حضرت ابو سعد خدری رضی اللہ عنہ ایک جلیل القدر صحابی تھے۔ جب ان کا وقت وفات قریب آیا تو انہوں نے نئے کپڑے منگا کر پہنے اور فرمایا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ مسلمان جس لباس میں مرے گا اسی میں اٹھایا جائے گا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے سن کر فرمایا خدا ابو سعد پہ رحم کرے، لباس سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مراد اعمال تھے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، نماز عصر اور نماز فجر کے بعد کوئی نماز یعنی نفل و سنت بھی جائز نہیں۔ بظاہر اس ممانعت کی کوئی وجہ نظر نہیں آتی۔ جب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے یہ روایت سنی تو فرمایا عمر رضی اللہ عنہ کو وہم ہوا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اس طرح نماز سے منع فرمایا ہے کہ کوئی شخص آفتاب کے طلوع یا غروب کو تاک کر نماز نہ پڑھے، یعنی آفتاب پرستی کا شبہ نہ ہو۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا ایک دن روزے سے تھی اور گھر میں ایک روٹی کے سوا کچھ نہ تھا۔ اتنے میں ایک سائل نے آواز دی۔ انہوں نے لونڈی کو حکم دیا کہ یہ روٹی سائلہ کو دے دو۔ لونڈی نے کہا شام کو افطار کس چیز سے کریں گے؟ ام المومنین نے فرمایا یہ تو اس کو دے دو۔ شام ہوئی تو کسی نے بکری کا گوشت ہدیتاً بھیج دیا۔ لونڈی نے فرمایا دیکھو اللہ نے روٹی سے بہتر چیز بھیج دی۔ ام المومنین کو غیبت اور بدگوئی سے سخت اجتناب تھا۔ ان سے مروی کئی حدیث میں کسی شخص کو توہین یا بدگوئی کا ایک لفظ بھی نہیں ہے۔ وصیت خلف کا یہ علم تھا کہ اپنی سکون کی خوبیاں اور مناقب خوش دلی سے بیان کرتی تھی۔ دل میں حد درجہ خوف خدا تھا۔ بعض اوقات عبرت پذیری کی کوئی بات یاد آ جاتی تو بے اختیار رونے لگتی تھی۔ ایک مرتبہ فرمایا کہ میں کسی دن شیر ہو کر کھانا نہیں کھاتی کہ مجھے رونا نہ آتا ہو۔ ان کے ایک شاگرد نے پوچھا یہ کیوں؟ فرمایا مجھے وہ حالات یاد آتی ہیں جب میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کو چھوڑا۔ خدا کی قسم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی دن میں 2 بار بھی شیر ہو کر روٹی اور گوشت نہیں کھایا۔ عبادت الہی سے بے انتہا شغف تھا۔ فرض نمازوں کے علاوہ سنتیں اور نوافل بھی کثرت سے پڑھتی تھی۔ تہجد اور چاشت کی نماز کا ساری عمر ناغہ نہیں کیا۔ حج کی شدت سے پابندی تھی اور رمضان کے روزوں کے علاوہ نفل روزے بھی بڑی کثرت سے رکھتی تھی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے رمضان 58 ہجری میں 67 سال کی عمر میں وفات پائی۔ وصیت کے مطابق رات کو بعد نماز وتر بقیہ میں دفن ہوئی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے نماز جنازہ پڑھائی۔ لوگوں کا اتنا ہجوم تھا کہ ایسا پہلے کبھی نہ دیکھا گیا تھا۔ ان کے انتقال سے تمام عالم اسلام میں صف ماتم بچھ گئی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی کوئی اولاد نہیں ہوئی۔ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق اپنے بھانجے حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کے نام پر اپنی کنیت ام عبداللہ رکھی رضی اللہ عنہ۔ ایسی ہی پیاری پیاری حدیثیں جاننے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔